बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, बनी इसराइल में एक आबिद था। उस ज़माने में कोई भी उसकी इबादत का मुकाबला नहीं कर सकता था। उसी बस्ती में 3 भाई थे। उनकी एक ही बहन थी और वो कमवारी थी। इत्तेफाकन उन तीनों भाइयों को कहीं लड़ाई पर जाना पड़ा। उनको कोई ऐसा शख्स नज़र न आया जिसके पास अपनी बहन को छोड़ जाएं और उस पर भरोसा करें। लिहाजा सब ने इस राय पर इत्तेफाक किया कि इसको आबिद के सुपुर्द कर जाए। वह आबिद इनके ख्याल के मुआफिक तमाम बनी इसराइल में सबसे ज़्यादा परहेजगार था। चुनाचे वो तीनों भाई उसके पास आए और अपनी बहन को हवाले करने की दरख्वास्त की कि जब तक हम लड़ाई से वापस न आए हमारी बहन आपके साये आतफत में रहे। आबिद ने इनकार किया और उनसे उनकी बहन से खुदा की पनाह मांगी। वो न माने और इसरार करते रहे कि उनकी बहन को अपनी निगरानी में रखना मंजूर कर ले। हत्ता कि आबिद ने उनकी दरख्वास्त को मंजूर कर लिया और कहा कि अपनी बहन को मेरे इबादत खाना के सामने किसी घर में छोड़ जाओ। उन्होंने एक मकान में उसको छोड़ा और चले गए। वो लड़की आबिद के करीब एक मुद्दत तक रहती रही। आबिद उसके लिए खाना लेकर चला जाता और अपने इबादत खाना के दरवाजे पर रख कर कवाड़ बंद कर लेता था और वापस अंदर चला जाता और लड़की को आवाज़ देता और वो अपने घर से आकर खाना उठाकर ले जाती। वक्त यूं ही गुजरता रहा। फिर शैतान ने आबिद को बहकाना शुरू किया। इब्तिदान उसको खैर की तरगीब देता रहा और लड़की का दिन में इबादत खाना तक आना उस पर गरां जाहिर करता रहा कि कहीं ऐसा ना हो कि ये लड़की दिन में खाना लेने के लिए घर से निकले और कोई शख्स इसको देखकर इसकी इस्मत में रखना अंदाज हो। बेहतर यह है कि उसका खाना लेकर उसके दरवाजे पर रख आया करे, इस पर अजर अजीम मिलेगा। चुनाचे आबिद खाना लेकर उसके घर जाने लगा। एक मुद्दत के बाद फिर शैतान उसके पास आया और उसको इस बात पर उभारा कि अगर तू उस लड़की से बातचीत किया करे तो वो तेरे कलाम से मानूस हो, क्योंकि उसको तन्हाई से सख्त वहशत होती है। शैतान ने उसका पीछा न छोड़ा, हत्ता कि वो आबिद उस लड़की से बातचीत करने लगा। अपने इबादत खाना से उतरकर उसके पास आने लगा। फिर शैतान उसके पास आया और उससे कहा कि बेहतर है कि इबादत खाना के दर पर और वो अपने घर के दरवाजे पर बैठे और दोनों बाहम बातें करो ताकि उसको उन्स हो। आखिरकार शैतान ने उसको सोमा से उतरकर दरवाजे पर ला बिठाया। लड़की भी घर से दरवाजे पर आई। आबिद बातें करने लगा। एक ज़माना तक ये हाल रहा। शैतान ने आबिद को फिर कार खैर की रग़बत दी और कहा बेहतर है कि खुद लड़की के घर के करीब जाकर बैठे और हम कलामी करे, उसमें ज़्यादा दिलदारी है। आबिद ने ऐसा ही किया। शैतान ने फिर सवाब हासिल करने की रग़बत दी और कहा अगर लड़की के दरवाजे से करीब हो जाए तो बेहतर है, ताकि उसको दरवाजे तक आने की भी तकलीफ न उठानी पड़े। आबिद ने यही किया कि अपने सौमे में लड़की के दरवाजे पर आकर बैठता था और बातें करता था। एक अरसे तक यही कैफियत रही। शैतान ने फिर आबिद को उभारा कि अगर उसके घर के अंदर जाकर बातें किया करे तो बेहतर है, ताकि लड़की बाहर न आवे और कोई उसका चेहरा न देख पाए। गर्ज आबिद ने शेवा इख्तियार किया कि लड़की के घर के अंदर जाकर दिन भर उससे बातें किया करता और रात को अपने सौमे में चला आता। उसके बाद शैतान उसके पास आया और लड़की की खूबसूरती उस पर जाहिर करता रहा, यहाँ तक कि आबिद ने लड़की के जानों पर हाथ मारा और उसके रुखसार का भूसा ले लिया। फिर रोज़ बरोज़ शैतान लड़की को उसकी नज़रों में आराइश देता रहा और उसके दिल में गलबा पैदा करता रहा, हत्ता कि आबिद ने लड़की से बदकारी का इर्तिकाब कर लिया, जिससे वो लड़की हामला हो गई और उसके यहाँ एक लड़का पैदा हुआ। फिर शैतान आबिद के पास आया और कहने लगा कि अब बताओ कि अगर उस लड़की के भाई आ गए और इस बच्चा को देखा तो तुम क्या करोगे? मैं डरता हूं कि तुम जलील हो जाओ या वो तुम्हें रुसवा करें। तुम इस बच्चा को लो और ज़मीन में गाड़ दो। ये लड़की ज़रूर इस मामला को अपने भाइयों से छुपाएगी, इस खौफ से कहीं वो जान न लें कि तुमने इसके साथ क्या हरकत की। आबिद ने ऐसा ही किया और लड़के को ज़मीन में गाड़ दिया। फिर शैतान ने उससे कहा कि क्या तुम यकीन करते हो ये लड़की तुम्हारी नाशाइस्ता हरकत को अपने भाइयों से पोशीदा रखेगी? हरगिज़ नहीं। तुम इसको भी पकड़ो और ज़िबा करके बच्चे के साथ दफन कर दो।
غرض اس عابد نے لڑکی کو بھی ذبح کیا اور بچے سمیت گڑھے میں ڈال کر اس پر ایک بڑا بھاری پتھر رکھ دیا اور زمین کو برابر کر کے اپنے عبادت خانہ میں جا کر عبادت کرنے لگا۔ ایک مدت گزرنے کے بعد لڑکی کے بھائی لڑائی سے واپس آئے اور عابد کے پاس جا کر اپنی بہن کا حال پوچھا۔ عابد نے ان کو اس کے مرنے کی خبر دی۔ افسوس ظاہر کر کے رونے لگا اور کہا وہ بڑی نیک بی بی تھی، دیکھو یہ اس کی قبر ہے۔ بھائی قبر پر آئے اور اس کے لیے دعائے خیر کی اور روئے اور چند روز اس کی قبر پر رہ کر اپنے لوگوں میں آئے۔ جب رات ہوئی اور وہ اپنے بستروں پر سوئے تو شیطان ان کو خواب میں ایک مسافر آدمی کی صورت میں بن کر آیا۔ پہلے بڑے بھائی کے پاس گیا اور اس کی بہن کا حال پوچھا۔ اس نے عابد کا اس کے مرنے کی خبر دینا اور اس پر افسوس کرنا اور مقام قبر دکھانا بیان کیا۔ شیطان نے کہا سب جھوٹ ہے، تم نے کیوں کر اپنی بہن کا معاملہ سچ مان لیا؟ عابد نے تمہاری بہن سے بدکاری کی جس سے وہ حاملہ ہو گئی اور ایک بچہ جنا۔ عابد نے تمہارے ڈر کے مارے اس بچے کو اس کی ماں سمیت ذبح کیا اور گڑھا کھود کر دونوں کو ڈال دیا۔ جس گھر میں وہ تھی اس کے اندر داخل ہونے میں وہ گڑھا داہنی جانب پڑتا ہے۔ تم چلو اور اس گھر میں جا کر دیکھو، تم کو وہاں دونوں ماں بیٹے ایک جگہ ملیں گے، جیسا کہ میں تم سے بیان کر چکا ہوں۔ پھر شیطان منجھلے بھائی کے خواب میں آیا، اس سے بھی ایسا ہی کہا۔ پھر چھوٹے کے پاس گیا، اس سے بھی یہی گفتگو کی۔ جب صبح ہوئی تو سب لوگ بیدار ہوئے اور تینوں اپنے اپنے خواب سے تعجب میں تھے۔ ہر ایک آپس میں ایک دوسرے سے بیان کرنے لگا کہ میں نے رات عجیب خواب دیکھا۔ سب نے باہم جو کچھ دیکھا تھا بیان کیا۔ بڑے بھائی نے کہا یہ خواب فقط ایک خیال ہے اور کچھ نہیں، یہ ذکر چھوڑو اور اپنا کام کرو۔ چھوٹا کہنے لگا میں تو جب تک اس مقام کو دیکھ نہ لوں گا باز نہ آؤں گا۔ تینوں بھائی چلے، جس گھر میں ان کی بہن رہتی تھی وہاں آئے، دروازہ کھولا اور جو جگہ خواب میں بتائی گئی تھی تلاش کی اور جیسا ان سے کہا گیا تھا اپنی بہن اور اس کے بچے کو ایک گڑھے میں ذبح کیا ہوا پایا۔ انہوں نے عابد سے کل کیفیت دریافت کی۔ عابد نے شیطان کے اس قول کی اس فعل کے بارے میں تصدیق کی۔ انہوں نے اپنے بادشاہ سے جا کر شکایت کی۔ عابد سومے سے نکالا گیا اور اس کو تختہ دار پر کھینچنے کے لیے لے چلے۔ جب اس کو تختہ دار پر کھڑا کیا تو شیطان اس کے پاس آیا اور کہا تم نے مجھے پہچانا؟ میں ہی تمہارا وہ ساتھی ہوں جس نے تم کو عورت کے فتنے میں ڈال دیا، یہاں تک کہ تم نے اس کو حاملہ کر دیا اور ذبح کر ڈالا۔ اب اگر تم میرا کہنا مانو اور مجھ کو سجدہ کیا کرو تو میں تم کو اس بلا سے نجات دلوا دوں گا۔ عابد نے شیطان کو سجدہ کیا اور خدا تعالی سے کافر ہو گیا۔ پھر جب عابد نے کفر اختیار کر لیا تو شیطان اس کو اس کے ساتھیوں کے قبضے میں چھوڑ کر چلا گیا۔ انہوں نے اس کو تختہ دار پر کھینچا اور وہ اپنے انجام کو پہنچا۔ ناظرین کرام، اندازہ کیجئے کہ شیطان ہمارا کس قدر سنگین دشمن ہے اور اس کے وار کس قدر خطرناک ہیں۔ چنانچہ ہمیں چاہیے کہ اس واقعہ سے سبق حاصل کریں اور شیطان کے ہتھ کنڈوں سے اپنے آپ کو بچائیں۔ اللہ رب العزت ہماری حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ آپ سے پھر اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔